नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, इस दौर में शादी के बाद तकरीबन हर मर्द ही अपने तल्लुकात बनाता है। इनमें से बाज़ तल्लुकात मज़े मज़े में लत की कंडीशन इख्तियार कर जाते हैं, जो कि बाद में घर खराब होने की वजह भी बनते हैं। और बाज़ तल्लुकात में शौहर ऐसे फंस जाता है जिसके बाद ऐसे मर्द हजरात ब्लैकमेलिंग का शिकार रहते हैं। और ये बात हमारे तजर्बात और मुशाहिदात में भी आई है कि जिन हजरात के शादी के बाद भी तल्लुकात होते हैं, वही मर्द हजरात ब्लैकमेलिंग या इमोशनल अटैचमेंट का शिकार रहते हैं। इन दोनों सूरतों में घर लाजमी खराब होता है। यही वजह है कि इस वीडियो पोस्ट में हम आपको शौहर को ज़ना से बचाने का वजीफा, या आप यूं भी कह सकते हैं कि शौहर को बुराई से बचाने का वजीफा बयान करेंगे। ये वीडियो पैगाम बड़ा अहम है, इसलिए तमाम तर सुनने वाली बहनों से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। अजीज़ान मोहतरम, इस वजीफा के दो हिस्से हैं। आप अपनी टर्म एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग कोई भी रूहानी अमल इख्तियार कर सकते हैं। इनमें पहला अमल सूरह नूर का है और दूसरा रूहानी अमल लव डिवाइन थेरेपी का है। सूरह नूर का वजीफा बेहद पुरअसर और बाकमाल नूरी अमल है, जो कि आपके शौहर को राह रास्त पर लाता है। उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत को पैदा करता है, थर्ड पार्टी को रिमूव करता है और शौहर के दिल से हर बुराई को खत्म भी करता है। इस बेमिसाल वजीफा को आपने 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका देकर ही शुरू करना है। ये नवाफिल आपने अपनी जायज हाजत की नीयत से अदा करने हैं और सदका आपने हस्बे इस्तात साहिबे जरूरत को ही तकसीम करना है। इस मकाम पर मैं आपको बताता चलूं कि सदका देते वक्त आपने उस इंसान का इंतखाब करना है जो कि सदका का सही हकदार होना चाहिए। नंबर 2, शौहर को ज़ना से बचाने का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपको तवज्जो और फोकस करने में आसानी रहे। इस कंडीशन में हम आपको बताते चलें कि तवज्जो और फोकस करना ही आपकी डिवाइन एनर्जी को मतलूबा इंसान के दिलो दिमाग पर असरअंदाज करता है। इसलिए वक्त और जगह का इंतखाब ऐसा रखें जिसमें कोई भी फर्द आपको डिस्टर्ब ना कर सके। नंबर 3, जानी शौहर के लिए वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। दौरान वजीफा वो खुशबू पास रखें और हस्बे जरूरत सिर्फ वही खुशबू इस्तेमाल करें। अज़ीज़ान मोहतरम, दर हकीकत जब मर्द बेवफा हो जाता है तो औरत का उसके लिए मेहनत करना जरा मुश्किल होता है। लेकिन मोहतरम, अपने घर को बचाने के लिए और उस बेवफा को सीधे रास्ते पर लाने के लिए आपने इस तरतीब को मजबूरन लाजमी फॉलो करना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताते चलें कि सिलसिला इसमें आज़ा ने दुआए खास का रूहानी प्रोग्राम भी शुरू किया है। दुआ का ये खास प्रोग्राम ऐसे अफराद के लिए है जो कि मोहब्बत की बंदिश, रिश्ता की बंदिश या नसीब की बंदिश जैसे मामलात में शदीद परेशानी का शिकार रहते हैं। अगर आप भी ऐसे मामलात में उलझ चुके हैं तो बगैर देर किए कमेंट सेक्शन में अपना नाम और अपना मसला बयान कर दें। सिलसिला के बुजुर्ग इंशाल्लाह आपके लिए दुआएं खास भी करेंगे और बेहतरीन रूहानी इलाज भी तजवीज़ फरमाएंगे। अज़ीज़ान मोहतरम, ऊपर बयान करदा तरतीब को फॉलो करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। इसके बाद आपने नवाफिल अदा करके जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और सूरह नूर पास रख लेनी है। जब आप पुरसुकून और रिलैक्स हो जाएं, तब आपने बिस्मिल्लाह शरीफ से सूरह नूर की तिलावत शुरू करनी है। यह तिलावत आपने आहिस्ता आहिस्ता तवज्जो से पुरसुकून होकर और शौहर को तसव्वुर करते हुए दिल से करनी है। यानी इस तिलावत के दौरान आपने सूरह नूर के हर हर लफ्ज पर अपनी जायज हाजत को तसव्वुर करना है। जब आप एक बार सूरह नूर की तिलावत तमाम कर चुके तब आपने अल्लाह की बारगाह में एक लंबा सजदा हाजत अदा करना है, जिसमें आपने अपनी जायज हाजत को अल्लाह के हजूर बड़े अदब और आजिज़ी से रखना है। सामीन मोहतरम, इस तरतीब को फॉलो करते हुए आपने 14 रोज तक सूरह नूर की थेरेपी दिल से करनी है।
انشاءاللہ میرے مولا کے فضل و کرم سے شوہر نہ صرف زنا سے باز آ جائے گا بلکہ اس کے دل میں آگ کی محبت اور غیر عورت سے نفرت پیدا ہوگی۔ سورہ نور کی تھراپی ٹرم اینڈ کنڈیشن پر ایک سپر فاسٹ عمل ہے اور بے شک اس کے حیرت انگیز نتائج آپ کی عقل کو بھی حیران کر سکتے ہیں، لیکن اس مقام پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اکثر ہی بہنیں وظائف میں شدید ناکامی کا شکار ہو جاتی ہیں۔ ان میں سے تو اکثر ہی بہنوں سے وظیفہ مکمل توجہ سے نہیں کیا جاتا، اور دوسری اہم ترین وجہ شوہر پر جادو یا سپیل کا ہونا دیکھا گیا ہے۔ ویڈیو کے اگلے حصے میں ہم آپ کو انہی مسائل کے حل کے لیے لو ڈیوائن تھراپی کے بارے میں بتائیں گی۔ ویڈیو کا یہ حصہ ان افراد کے لیے ہے جو کہ بے شمار وظائف میں شدید ناکامی کا شکار رہے ہیں، اس لیے ایسے افراد سے ہم توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ سامعین محترم، اگر شوہر دوسری عورت میں انوالومنٹ کے بعد آپ کو ہر وقت اذیت دے، مارے یا زد و کوب کرے یا زنا کی لت میں آپ کو طلاق کی دھمکی دے تو ان حالات میں لو ڈیوائن تھراپی ہی کام آتی ہے۔ یہ بات آپ کے لیے سمجھنا بے حد ضروری ہے کہ جیسے جیسے وقت جدت پسندی یا ترقی کر رہا ہے، لوگوں کے معاملات بھی اسی قدر سخت ہوتے جا رہے ہیں۔ اب وہ دور نہیں رہا جب لوگوں پر منت سماجت یا کوئی وظیفہ اثر کر جاتا تھا۔ لوگ اس دور میں اس حد تک سخت اور ہوس پسند ہو چکے ہیں کہ اب ان کے دل میں اللہ کا خوف بھی باقی نہیں رہا۔ تو ایسے ہی سخت مزاج لوگوں کے لیے لو ڈیوائن تھراپی کام کرتی ہے۔ کاپی پینسل پاس رکھ لیں اور اس تھراپی کی ربائی کو توجہ سے سماعت فرمائیں۔ یا حب عالم حاضر کربت کاف ککرا کا یا ودودو یا جبارو یا حیو یا قیوم۔ میں ایک بار پھر سے دہرا دیتا ہوں، یا حب عالم حاضر کربت کاف ککرا کا یا ودودو یا جبارو یا حیو یا قیوم۔ اس کنڈیشن میں ہم آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ یہ ایک زبردست لیکن ایک نوری عمل ہے۔ بعض لوگ بدھ کی کنڈیشن کو تصور کرتے ہوئے اس چیز کو عام فہم کرتے ہیں کہ اس علم میں کالا جادو استعمال کیا گیا ہے۔ تو ہم آپ کی انفارمیشن کے لیے سامعین محترم بتاتے چلیں کہ بدھ کا لفظ بیسیکلی نفس امارہ کی کنڈیشن کو کنسیڈر کرتا ہے۔ اس ربائی کو بھی آپ نے اوپر بیان کردہ ترتیب پر ہی پرفارم کرنا ہے، لیکن اس بار آپ نے تعداد 1100 رکھنی ہے اور وقت کی ترتیب پر یہ عمل آپ نے 14 روز تک بلا ناغہ جاری رکھنا ہے۔ اس مقام پر ہم آپ کو پھر بتاتے چلیں کہ جس قدر آپ توجہ اور فوکس سے یہ عمل کر پائیں گے، اسی قدر آپ کی پازیٹیو انرجیاں آپ کے پرسن پر اثر انداز ہوں گی۔ یہ عمل تجریح کے اعتبار پر ایسے ہی افراد کے لیے ہے جو کہ حد سے زیادہ سخت مزاج، سنگ دل اور ہوس پرست ہو چکے ہیں۔ جیسا کہ ہم اوپر بھی بیان کر چکے تھے کہ موجودہ دور میں صرف تھراپی ہی لوگوں کی سوچ اور مزاج کو بدلتی ہے۔ اگر آپ بھی بے شمار وظائف میں شدید ناکامی کا شکار رہے ہیں تو صرف لو ڈیوائن تھراپی کا عمل ہی کریں، اللہ کے حکم سے آپ کو فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ الغرض ناظرین محترم، اس ویڈیو پوسٹ میں ہم نے آپ کو زانی شوہر کے لیے وظیفہ اور تھراپی کے بارے میں مکمل معلومات وضاحت کے ساتھ فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے نوٹیفیکیشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔